अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल रिच पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेजबान अब्दुर्रहमान। आइए नजर डालते हैं आज की दो इंटरेस्टिंग न्यूज पर। पाकिस्तान और रशिया के दरमियान जहां दीगर बहुत सारी अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं, वहां एक और अहम स्टेप उठाया गया है। दोनों मुल्कों ने बाहमी तिजारत को फरोग देने के लिए समंदर के रास्ते डायरेक्ट कार्गो सर्विस का आगाज कर दिया है। जी हां, अब दोनों मुल्कों के दरमियान जहाज डायरेक्टली आया जाया करेंगे। पहले ये होता था कि आपने अगर रूस को कुछ भेजना है या वहां से कुछ इंपोर्ट करना है तो सामान भेजने और मंगवाने में 50 दिन लगते थे। अब वही टाइम 3 गुना कम हो गया है। किस तरह, आज की वीडियो में आपको बताएंगे। जबकि आज की दूसरी खबर, इस्लामाबाद का पहला इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का क्रिकेट स्टेडियम बनाने के लिए CDA और PCB के दरमियान इब्तदाई तौर पर हमआहंगी पाई गई है और अब इसको कंक्रीट एग्रीमेंट में शिफ्ट किया जा रहा है। इससे क्या फायदे होंगे? दोनों का माल बनेगा, लीगल माल होगा ऑब्वियसली। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड भी पैसे कमाएगा और CDA कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी भी अपना रेवेन्यू जनरेट करेगी। उस क्रिकेट स्टेडियम की क्या खासियत होगी उसे प्रोग्राम के दूसरे से डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं पाकिस्तान रूस के दरमियान बहरी कार्गो सर्विस। जहाज पहले रूस से पाकिस्तान आते हुए दरमियान में कई मुल्कों की बंदरगाहों से गुजरता था और उमूमन ये होता था कि पाकिस्तान का सामान वो किसी और बंदरगाह पे उतार देता था, वहां कई दिन पड़ा रहता था और कोई और जहाज जो उस बंदरगाह से पाकिस्तान आ रहा होता था वो सामान उठाकर पाकिस्तान पहुंचाता था। अब समझ लीजिए, ये जो कोरियर सर्विस का काम होता है तो उसका नुकसान ये होता था कि औसतन 50 दिन लगते थे आम सामान, कपड़े, फ्रूट्स, जूते वगैरह भिजवाने के लिए, मंगवाने के लिए। तो अब ये जो नई कार्गो सर्विस शुरू की गई है, पाकिस्तानी कंपनी पाकिस्तान शाहीन प्राइवेट लिमिटेड और निको लाइन रशियन कंपनी के दरमियान, इसके जरिए अब डायरेक्ट लिंक के सबब 18 दिनों के अंदर दोनों मालिक का माल एक दूसरे के पास पहुंच जाया करेगा। ये बहुत बड़ा स्टेप है। इसका पाकिस्तान को फायदा क्या होगा? पाकिस्तान का जो ज्यादा माल जाता है वो 40% टेक्सटाइल की प्रोडक्ट्स जाती हैं। चले, वो तो ख़राब नहीं हो सकती, लेकिन हमारी टोटल एक्सपोर्ट्स जो रशिया को हैं उनमें से 34% तो फ्रूट एंड वेजिटेबल की हैं। पाकिस्तान से बड़ी मिकदार में आलू जाता है, सिट्रस, किन्नो जाता है, दीगर फ्रूट्स जाते हैं। तो ये चूँकि जल्दी ख़राब होने वाले आइटम्स हैं, रेफ्रिजरेटेड होती हैं, तो इनको जल्द अज जल्द पहुँचना चाहिए। 50 दिन की वजह से बहुत ज़्यादा मसाइल आ रहे थे। तो जब वही टाइम सिमट कर 18 दिन हो जाएगा तो पाकिस्तान से बड़ी मिकदार में फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स एक्सपोर्ट की जा सकेंगी। इसका एक फ़ायदा और भी है कि दरमियान में जो फ्रेट कॉस्ट है वो भी कम हो जाएगी। जब मुख्तलिफ किस्तों में मुख्तलिफ कंपनीज के हाथ सामान आता है तो हर कंपनी अपना प्रॉफिट रखती है, लेकिन एक कंपनी अगर डिलीवरी दे तो वो कम प्रॉफिट में भी काम करती है। यही पाकिस्तान को फ़ायदा होगा। फिर अब पाकिस्तानी बैंक्स जो रशियन बैंक्स हैं उनके साथ चाइनीज युआन के अंदर डील करेंगे, तो करेंसी का इशू भी खत्म हो गया। हमारे ऊपर डॉलर्स कम होने की वजह से मसाइल थे वो भी कम हो गया। इस काम के अंदर भी इमरान खान हुकूमत ने भी अपना कदम बढ़ाया, मौजूदा हुकूमत ने भी उन रवाबित को बढ़ाया। और याद रखिएगा, ये जो कार्गो सर्विस शुरू हुई है ये ऑयल के अलावा है। ऑयल का पहला टैंकर तो पाकिस्तान पहुंच रहा है इंशाल्लाह इसी हफ्ते के अंदर, वो इसके अलावा है। ये जो सामान वाला पहला कार्गो शिप आ रहा है वो भी उम्मीद है इसी हफ्ते के अंदर पाकिस्तान पहुंच जाएगा। उसकी डेट 25 से 29 मई 2023 बताई जा रही है। वो सेंट पीटर्सबर्ग की बंदरगाह से निकल चुका है और उसने कराची की बंदरगाह पे पहुंचना है। इसके पैरेलल एक और अहम डेवलपमेंट हो रही है। बहुत सारा ऐसा सामान जो चाइना जाना है, इंडिया जाना है या अफ्रीका जाना है, वो भी इस शिप के जरिए पहले पाकिस्तान आएगा और फिर पाकिस्तान से इन तीनों मुल्कों में डिस्पर्स कर दिया जाएगा। उन जहाज़ों पर लोड किया जाएगा जो अफ्रीका जा रहे होंगे, इंडिया, चाइना। तो पाकिस्तान को एक ट्रांसशिपमेंट की फी भी मिलेगी। हमने चंद दिन पहले आपसे डिस्कस की थी कि पाकिस्तान जिस लोकेशन पर मौजूद है, अगर ये अपनी सहूलियात बेहतर कर ले तो हम कई मुल्कों को सिर्फ सामान की तरसील करने से ही खूब सारा पैसा बना सकते हैं। हमारी बंदरगाह अगर ट्रांसशिपमेंट का हब बन जाए तो उसके जरिए दुबई की तरह
ہم بہت سارے ملکوں کو تجارت کی سہولیات دے کر اربوں ڈالرز کما سکتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں چھوٹا سٹیپ ہے لیکن بڑا سٹیپ ہے۔ فی الحال تو یہ ایک جہاز آ رہا ہے، پھر اگلے مہینے سے ہر ماہ 3 جہاز آیا کریں گے۔ رشیا سے 3 پاکستان اور پاکستان سے 3 رشیا جایا کریں گے۔ اس کے ذریعے مزید ٹریڈنگ کمپنیز جنم لیں گی اور مزید جابز کریٹ ہوں گے۔ ہم دعا گو ہیں کہ پاکستان کے یہ سیاسی حالات کچھ سیٹل ہوں اور دونوں ملکوں کی باہمی تجارت جو اس وقت صرف $800 ملین ہے، یہ بڑھ کر $5 بلین تک جائے، تبھی جا کر غربت کم ہوگی اور پاکستان اپنے قدموں پہ کھڑا ہوگا۔ آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری خبر۔ کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور پی سی بی مل کر 25 ایکڑ رقبے کے اوپر ایک شاندار کرکٹ اسٹیڈیم بنانے جا رہے ہیں۔ یہ D12 کے علاقے میں واقع ہوگا۔ یہ بالکل مارگلا کے قدموں میں خوبصورت لش گرین جگہ پہ بنے گا۔ اس کا MOU اگلے مہینے پروبلی سائن ہو جائے گا۔ اس کے اندر لینڈ جو ہے وہ کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے رکھی ہوئی ہے کئی سالوں سے، وہ دے گی، جبکہ اوپر کنسٹرکشن کی کاسٹ جو ساری ہے وہ پی سی بی بیئر کرے گا۔ تو ان کا شیئر بھی اسی طرح ہوگا کہ جو بھی ریونیو یہ کرکٹ اسٹیڈیم کمائے گا اس کا 30% کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو جائے گا، جبکہ 70% پی سی بی اپنے پاس رکھے گا۔ اور یہ جو اسلام آباد ہے اس کی خوبصورتی میں ایک نیا اضافہ ہوگا۔ اس سے پہلے شکر پڑیا میں بھی ایک کرکٹ اسٹیڈیم بنانے کا فیصلہ کیا گیا تھا جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی انٹروینشن کی وجہ سے رک گیا تھا، کیونکہ وہ علاقہ ایسا تھا جہاں پر ڈیولپمنٹ سے منع کیا گیا تھا، جنگل کا، فارسٹ کا کچھ علاقہ اس میں آ رہا تھا۔ لیکن یہ علاقہ چونکہ پلانڈ ہے، یہ جگہ کسی قسم کی ڈسپیوٹ سے پاک ہے، تو یہ امید کرتے ہیں کہ ایک اچھا وائبل پروجیکٹ ہوگا۔ ویسے جب اسلام آباد کا ماسٹر پلان بنا تو اس وقت اسپورٹس سٹی کے لیے 2250 ایکڑ رقبہ رکھا گیا تھا۔ ایک گریک فرم نے یہ رقبہ ایلوکیٹ کیا تھا جو کہ اسلام آباد ہائی وے اور آج کی مری ہائی وے کے سنگم پہ واقع تھا۔ اس جگہ پر اب لوک ورثہ بن چکا ہے، گولف کورسز بن چکے ہیں، اسلام آباد کلب بنا ہے، تو کرکٹ اسٹیڈیم جس نے ریونیو جنریٹ کرنا تھا وہ آج تک نہیں بن سکا۔ اب اس کرکٹ اسٹیڈیم کی کیپیسٹی کیا ہوگی اس کے متعلق متضاد خبریں ہیں۔ 30,000 سے لے کر 55,000 کی سیٹنگ کیپیسٹی کلیم کی جا رہی ہے، لیکن ابھی سرکاری طور پر کوئی آفیشیل فگرز نہیں آئے۔ یہ انٹرنیٹ پر مختلف گوسپس چل رہی ہیں۔ جیسے انشاءاللہ اس متعلق کوئی فگرز آئیں گے تو ہم سپورٹس کے ہمارے جو ناظرین ہیں، جو شوقین حضرات ہیں، ان کو ضرور بتائیں گے کہ اس کی کیپیسٹی کیا ہوگی، اور آیا قذافی اسٹیڈیم لاہور کی طرح یہاں پہ بھی کرکٹ اسٹیڈیم کے ساتھ کوئی ہاکی اسٹیڈیم بنے گا، کوئی اسکواش کے کورسز بنیں گے، کوئی ٹینس کورٹس بنے گی کہ نہیں، یا صرف ایک یہ کرکٹ اسٹیڈیم بنا کر اس سے ہی ریونیو کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ پاکستان میں اسلام آباد نسبتاً ایک پرامن شہر تصور ہوتا ہے، تو انٹرنیشنل کرکٹ اب پاکستان آنا شروع ہوئی ہے، تو اسلام آباد اسٹیڈیم ایک خوبصورت مقام ہوگا۔ یہاں کا موسم مجموعی طور پر بہت خوشگوار ہوتا ہے۔ شدید گرمیوں کے موسم میں بھی ہر 2-3 دن بعد بارش ہو جاتی ہے، تو اس وجہ سے انٹرنیشنل کھلاڑی ہیں ان کو پاکستان میں شدید گرمیوں کے دوران یہاں پر کھلایا جا سکتا ہے۔ یہی ہم چیز کر سکتے ہیں گوادر کے ساتھ، وہاں کا بہت خوبصورت اسٹیڈیم ہے، اس کو ہم انٹرنیشنل لیول پر لے کر جائیں، وہاں پر ٹیمز منگوائیں۔ پھر گلگت والی سائڈ پر بھی ہمیں کرکٹ کو فروغ دینا چاہیے تاکہ ملک کے اندر نیا ٹیلنٹ سامنے آئے، اور انٹرنیشنل کھلاڑی بھی اگر آئیں تو وہ صرف لاہور، کراچی یا بڑی حد پنڈی تک محدود نہ رہیں۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ ہمیں امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی سجیشنز، اپنی تمام آراء سے کمنٹ باکس میں لکھ کر ہمیں آگاہ رکھا کریں۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد